बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक इतने खूबसूरत इनाम का ज़िक्र करने लगे हैं, और ये पक्की मुहर है जो सबत हो जाती है आप लोगों पर, ख़ास तौर पर उन लोगों पर जो दरूद पाक पढ़ने वाले लोग हैं, जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, जिनकी ज़ुबानों से दरूद जारी होता है, जिनकी ज़ुबानों से दरूद पाक की कसरत जारी होती है। अल्लाह पाक का कौन सा इनाम है जो उन्हें मिलता है? ये पक्की मुहर सिर्फ उन लोगों पर सबत हो जाती है जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, जिनकी ज़ुबानों पर दरूद पाक जारी हो जाता है। और आज हम उसी इनाम के बारे में जानेंगे। और ये इनाम ऐसा इनाम है ना, जिसको ये दौलत अल्लाह पाक की तरफ से नसीब हो गई, समझे उसके लिए पूरी कायनात मुसख्खर कर दी गई है। अब वो अल्लाह की शान के मुताबिक मांगेगा, और जो मांगेगा वो उसको हर हाल में मिलेगा। यकीन करें, हमारे पास ना यकीन की दौलत की बहुत कमी है। हमें पहले ये दौलत इकट्ठी करनी है, अपना यकीन मुहकम करना है, इसे पुख्ता करना है अल्लाह की ज़ात पर। जितना तवक्कुल, जितना भरोसा, जितना यकीन कामिल होगा, उतने ही मौजज़ात और करामतें आप अपनी ज़िंदगी के अंदर होती हुई देखेंगे। क्योंकि मौजज़े तो होते ही यकीन वालों के लिए हैं ना, करामतें तो होती ही यकीन वालों के लिए हैं। जो शक में पड़ जाता है फिर उसे कुछ नज़र नहीं आता, चाहे फिर वो सारी ज़िंदगी ही इबादतें करता रहे। यकीन का होना बहुत ज़रूरी है। और जो आज हम इनाम की बात कर रहे हैं ना, दरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह के किस इनाम की पक्की और मुहर जो है वो साबित हो जाती है, यानी सब्त हो जाती है, लिख दी जाती है उसकी पेशानी पर कि ये इनाम याफ्ता लोग हैं। अब वो पक्की मुहर ज़रा सुनिएगा कि जिनकी ज़ुबानों पर दरूद जारी हो जाता है ना, उन पर ये पक्की मुहर लग जाती है कि अल्लाह की ज़ात उस पर मेहरबान हो चुकी है। अल्लाह की ज़ात उस बंदे को अपने लिए पसंद कर चुकी है। अल्लाह की मोहब्बत उसे नसीब होने वाली है। और सबसे बढ़कर जो बहुत खूबसूरत एक एहसास है, ज़रा वो भी सुनिएगा। और वो ये कि जो लोग दरूद पाक का ज़िक्र करते हैं ना, यकीन करें कि क़यामत वाले दिन उनकी पेशानियों पर इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा होगा। सुबहान अल्लाह। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, उनकी पेशानियों पर ये मोहरें सब्त हो जाएंगी, इसमें मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये पक्की मुहर उस इंसान पर लग जाती है। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, उन पर ये पक्की मुहर, ये स्टैंप लग जाती है, और बग़ैर किसी डाउट के ये अथेंटिकेटेड स्टैंप लग जाती है कि उस पर अल्लाह की ज़ात मेहरबान है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है, अल्लाह पाक की रहमतें उस पर बरसती हैं, अल्लाह का कुर्ब उस शख्स को हासिल है, अल्लाह उसके हर लम्हा, हर पल, हर सेकंड उसके साथ है, उसके करीब है। तो जिसको ये पता चल जाए कि अल्लाह मेरे इतना करीब है, और है करीब, वो तो शहरक से भी करीब है ना। अल्लाह पाक तो इंसान के अंदर मौजूद है, बंदा खुद इस चीज़ से महरूम है। वो जान ही नहीं सका, पहचान ही नहीं सका, इतनी मुआरफत हासिल कर ही नहीं सका। इसीलिए तो हमारे ईमान कमज़ोर हैं, हमारा यकीन पुख्ता नहीं होता कि अल्लाह की ज़ात तो हम अपने अंदर, अपने दिल के अंदर उस रोशनी को लेकर बैठे हैं, उस नूर को लेकर बैठे हैं।
لیکن ہمارا خیال نہیں نہ جاتا، چونکہ ہمارے نظریں جو ہیں وہ دنیاوی اسباب پر رہتی ہیں اور مادیت پرستی کی طرف ہم زیادہ مائل رہتے ہیں، تبھی تو یہ ہمارے ایمان کی کمزوریاں ہیں جو ہمیں اتنا پختہ یقین ہونے نہیں دیتی۔ ہمیں اس چیز سے نکلنا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، اللہ پاک کا سب سے بڑا انعام جس کی مہر ثبت ہو جاتی ہے اس بندے پر، جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، اور وہ مہر ہے اللہ کی محبت کی، اللہ کے قرب کی، اللہ کی مہربانی کی، کہ اللہ پاک اس شخص پر اپنی رحمتوں کا نزول کرنا چاہتا ہے، اور ہوتا ہے اس شخص پر جو درود پاک کی کثرت کرتا ہے۔ جو ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے، اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ تو جو کثرت کرتے ہیں، جو ہر وقت درود پاک پڑھتے ہیں، ان پر اللہ کی رحمتوں کا آپ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ تو آپ لوگ انعام یافتہ لوگ ہیں، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور انعام بھی ایسا جس کی مہر آپ پر، جس کی سٹیمپ آپ پر لگ چکی ہے، بڑی اتھینٹیکیشن والی سٹیمپ لگ چکی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ پاک آپ پر بہت مہربان ہے، اللہ آپ کے قریب ہے، اللہ کے خزانوں کو آپ لوٹ لیں اور اللہ کی شان کے مطابق مانگا کریں، چھوٹا نہ مانگا کریں، بہت بڑا مانگا کریں، بہت بڑا، کیونکہ اللہ کے خزانے اتنے وسیع ہیں، اتنے وسیع ہیں کہ انسانی عقل کے احاطے میں تو یہ چیزیں ہی نہیں نہ آ سکتی، ہم گمان بھی نہیں کر سکتے۔ تو اللہ کی شان کے مطابق مانگا کریں، اتنا بڑا مانگا کریں کہ بس اللہ پاک آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گا، کیونکہ جب آپ اس نیت سے مانگیں گے نا کہ یا اللہ پاک تو بہت بڑا ہے، جو میں نے مانگا ہے وہ بہت چھوٹا ہے، تو بہت بڑا ہے، تو نے عطا کرنا ہے مجھے، اور وہ عطا کرتا ہے، اس کے خزانے بہت بڑے ہیں، بہت بڑے خزانے ہیں، کبھی نہ ختم ہونے والے خزانے ہیں اس کے پاس۔ تو اللہ کے خزانوں کو لوٹا کریں، اللہ کی رحمتوں کا حصول مانگا کریں، اور انشاءاللہ تعالی جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، درود پاک پڑھنے والے لوگ ہیں، وہ انعام یافتہ ہیں، اللہ پاک کی خاص مہربانی ہے ان پر، وہ اللہ کی خاص نگاہ میں ہیں، اور انشاءاللہ تعالی دنیا کے کسی بھی کام کے اندر، کسی بھی مقام کے اندر اللہ پاک کبھی انہیں ناکام نہیں ہونے دے گا۔ انشاءاللہ تعالی کامیابیاں ان کے رستوں میں بیٹھی ہوئی ہوں گی انشاءاللہ۔ یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے، جیسے میں نے شروع میں کہا نا کہ ہمارا یقین ہونا چاہیے اس بات پر کہ اللہ کی ذات ہمارے ساتھ ہے، اور درود پاک پڑھنے والوں کے تو ساتھ ہے، یہ تو پکی خبر ہے، پکی مہر ہے، یہ تو بڑی اتھینٹک سٹیمپ ہے آپ پر لگ چکی، جو درود پاک کی کثرت کرنے والے ہیں، کہ اللہ آپ پر مہربان ہے، تو اس نے آپ کی زبان پر درود پاک کو جاری کیا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ پھر اس نے کوئی اور تصور نہیں باندھا، ہم نے جسے تصویر دکھائی تیرے در کی۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔